थेरेपिस्ट सानिया का सलाम पहुँचे। आज जो मैं आपको प्राणायाम करवाने जा रही हूँ, वो एक साँस की प्रैक्टिस है। इस प्रैक्टिस से क्या होगा, जो पेनिस है और जिसमें इरेक्शन कम है और वो काफ़ी ये कह सकते हैं कि ढीला भी रहता है और उसमें ब्लड फ्लो भी नहीं है, इरेक्शन भी बहुत कमज़ोर है और दूसरी बात जो वजाइना है वो ढीली है और तीसरी बात कि जो ब्रेस्ट है ख़वातीन की वो अगर ढीली है, सैगी है, तो इसके लिए जो मैं आपको आज प्रैक्टिस करवाने जा रही हूँ, पहले कुछ इंस्ट्रक्शंस दूंगी जिनको आपने ध्यान से सुनना है। उसके बाद मैं छोटी सी प्रैक्टिस करवाऊंगी, उसको भी आपने ध्यान से सुनना है और उसको तकरीबन कम से कम मिनिमम आपने 6 मंथ तक आपने इसको अप्लाई करना है। 6 मंथ्स तक आप इसको अप्लाई करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। लेकिन ये प्रॉब्लम जो है, कई दफ़ा जो मैंने आपको बताया है कि कमज़ोर पेनिस की इरेक्शन और जो वजाइनल जो भी आपको डलनेस या फिर वहाँ पे वो थोड़ी सी ढीली महसूस होती है ख़वातीन को, या फिर उनकी ब्रेस्ट जो है वो काफ़ी सैगी हो जाती है, ढीली हो जाती है, तो इसकी जो वजह होती है बेसिकली वो आपकी डाइट है। चाहे वो मर्द हैं, चाहे वो ख़वातीन हैं, अगर उनकी बॉडी जो है वो अच्छी जो परफॉर्म नहीं कर रही, यानी कि अच्छी लुक भी नहीं दे रही और परफॉर्म भी नहीं कर रही है, इसका मतलब है कि वहाँ पे खुराक की कमी है। और खुराक की कमी को भी आप साथ पूरा करें, साथ में आप इस प्रैक्टिस को करें। ये नहीं होगा कि आपकी बॉडी कमज़ोर होगी, आप में जान नहीं होगी और आप जंक खा रहे होंगे, आपके पास कुछ एनर्जी डाइट जो है वो आपकी रूटीन में नहीं है, तो आप सिर्फ ये प्राणायाम करेंगे तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ऐसा नहीं है, आपकी डाइट भी इसमें बिल्कुल शामिल है और आपने अच्छी डाइट लेनी है, जो कि क्वालिटी ऑफ डाइट हो। आपने चाय नहीं पीनी अगर आपको ये सारी चीज़ें आ रही हैं, क्योंकि आप में कमज़ोरी भी है और आपका ब्लड फ्लो भी उस जगह पे नहीं है, जिसकी वजह से आपको ये चीज़ें फेस करना पड़ रही हैं। इस वजह से चाहे मेल हैं चाहे फीमेल हैं, उनके पास अगर वजाइना ढीली है फीमेल के पास और ब्रेस्ट जो है वो भी ढीली है, लूज़ हो गई है, और जो मेल हैं उनकी अगर पेनिस में कोई ख़ास इरेक्शन नहीं है, वो ढीला है, उसमें जान नहीं है, या फिर वो मेंटेन नहीं कर सकता, तो सबसे पहले अपनी डाइट पे तवज्जो दीजिए, अपनी एक्सरसाइज पे तवज्जो दीजिए। उसके बाद जो मैं आपको प्राणायाम करवाने जा रही हूँ, यानी कि सांस की प्रैक्टिस, उसको भी फॉलो कीजिए। ये कीगल एक्सरसाइज से बहुत बहुत बेहतर है, इसके रिजल्ट्स बहुत बेहतर हैं, जो कि मैं देख चुकी हूँ, अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं आपको ये इसकी थोड़ी सी डिटेल बता दूं कि इसको आपने कैसे करना है। आंखें बंद करनी है, डेली बेसिस पे 15 मिनट्स आपने अपने आप को देने इस प्रैक्टिस के लिए। आंखें बंद, कमर बिल्कुल सीधी, और आपने ये तसव्वुर करना है कि आपका जो वही ऑर्गन है जिसको आप स्टेबल करना चाहते हैं, जिसको आप हेल्दी करना चाहते हैं, जहाँ पे ब्लड फ्लो तेज़ करना चाहते हैं, ताकि उसकी डलनेस जो है वो ख़त्म हो जाए, ताकि जो सैगी उसमें एक अपीयरेंस है वो ख़त्म हो जाए। तो आपने क्या करना है कि अपने उस ऑर्गन पे, चाहे वो पेनिस है, चाहे वो ख़वातीन की वजाइना है या फिर ब्रेस्ट है, उसी पार्ट को आपने तसव्वुर में रखना है। अब तसव्वुर में पेनिस आ गया, तो आपने इसी से ही सांस अंदर करनी है और सांस बाहर लेनी है, यानी कि आपका ये ऑर्गन जो है यही सांस ले रहा है और सांस छोड़ रहा है। आपने अपनी सांसों को कुछ नहीं करना, आपने सिर्फ तसव्वुर करना है कि आपकी सांस वहाँ से आ रही है, वो तो आपके नॉस्ट्रिल से ही आ रही होगी या मुंह से ही आ रही होगी, लेकिन आपने अपनी पूरी अवेयरनेस को अपने उस ऑर्गन पे रखना है। जब आप रखेंगे तो यही होगा जो मैंने कहा कि वहाँ पे हर चीज़ जो है वो दोबारा से जनरेट होना शुरू हो जाएगी नए तरीके से इंशाल्लाह ताला। और डेली बेसिस पे 15 मिनट्स जो हैं आपने ये देने हैं और मुसलसल 6 मंथ्स तक आपने ये काम करना है। तो इंशाल्लाह ताला डाइट भी अच्छी लें, चाय नहीं पीनी, और आपने जो फ्रूट्स हैं वो भी ज़्यादा इस्तेमाल करने हैं, और इसके अलावा आपने जो डेट्स हैं वो भी इस्तेमाल करनी है, दूध इस्तेमाल करना है। ये चीज़ें इस्तेमाल करेंगे तो इसके साथ साथ आपके जो मसल्स हैं उनमें भी ताकत आएगी, और डेट्स और दूध की वजह से आयरन भी पहुंचेगा, कैल्शियम भी पहुंचेगी, साथ में ये प्रैक्टिस भी होगी प्राणायाम की। तो इंशाल्लाह ताला आप बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखेंगे इंशाल्लाह ताला।
اوکے جی، اب میں آپ کو کروا رہی ہوں چھوٹی سی پریکٹس ہے تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ کیسے کرنا ہے. میرے ساتھ ساتھ کیجیے گا، اس کے بعد آپ کو اس چیز کی آگاہی آ جائے گی اور آپ خود بھی کر سکتے ہیں. اپنی اویئرنیس کو قائم رکھیے گا جس آرگن کو آپ نے سیٹ کرنا ہے. کلوز یور آئیز، اپنی اسپائن کو سیدھا کیجیے. آپ کی چیسٹ باہر ہونی چاہیے، شولڈرز اوپن. بریتھ ان، لیکن اپنی اویئرنیس، اپنے فوکس کو اس پارٹ پہ رکھیں جو کہ خراب ہے. بالکل آپ اپنی نظروں کے سامنے وہ رکھیں، بند آنکھوں کے سامنے. وہ پارٹ آ گیا، اوکے. اب اس پارٹ کو دیکھیں کہ وہ سانس لے رہا ہے. آپ کی سانس تو چل رہی ہے لیکن یہی ایزیوم کریں کہ وہ پارٹ جو ہے وہ بریتھ ان کر رہا ہے. وہ پارٹ بریتھ ان کر رہا ہے تو وہ اوپر ہو گیا، پھول گیا ہے. ایسے جیسے کہ غبارہ پھولتا ہے، اس طرح سے وہ غبارے کی طرح وہ پارٹ جو ہے وہ پھول گیا. اس کے بعد جب بریتھ آؤٹ ہوگا تو وہ غبارہ بالکل شرنک ہو جائے گا، اپنی جگہ پہ واپس آ جائے گا. بریتھ آؤٹ. ساتھ ساتھ چیک کرتے جائیے کہ وہ جو بیلون ہے وہ بالکل اس میں سے ہوا نکل گئی ہے اور وہ بالکل شرنک ہو گیا، واپس اپنی اسی کنڈیشن میں آ گیا. بیلون میں نے اس لیے آپ کو بتایا ہے تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ آپ نے کیا کرنا ہے. بیلون کی طرح وہ جو پارٹ ہے آپ کا وہ پھول کے ڈبل سے ٹرپل سے اس سے بھی بڑا ہو گیا ہے. اتنا بڑا ہو گیا جیسے کہ بیلون پھول گیا. جب آپ نے بریتھ ان کرنی ہے تب وہ چیز آپ کا وہ آرگن جو بھی ہے جس کو آپ نے فوکس کیا ہوا ہے وہ غبارے کی طرح بہت بڑا ہو گیا، بہت بڑے سائز کا. اور جب بریتھ آؤٹ کر رہے ہیں وہ بریتھ آؤٹ بھی وہی آرگن ہی کر رہا ہے، وہیں سے ہی ہو رہا ہے. یہی آپ نے ایزیوم کرنا ہے، اپنے تصور میں یہی رکھنا ہے. تو وہ وہاں سے ہی آکسیجن باہر نکل رہی ہے اور وہ بیلون جو ہے اور وہ جو آپ کا آرگن ہے وہ شرنک ہوتا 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 بالکل چھوٹا سا ہو گیا. میرے خیال سے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اسی طرح سے کرنا ہے، میں دوبارہ کروا رہی ہوں. بریتھ ان. بیلون کی طرح وہ آرگن بہت بڑا ہو گیا. آرام سے آپ نے سانس لینی ہے، میں تو زور سے لے رہی ہوں. بہت بڑا ہو گیا. بریتھ ان کہتے ہوئے. ہولڈ، ہولڈ، ہولڈ. اور بڑا آپ نے دیکھتے جانا ہے. اب اس کو بریتھ آؤٹ کریں اور وہیں سے سانس نکل رہی ہے اور وہ بیلون اور وہ آرگن جو ہے اپنی اصلی حالت میں چھوٹا ہوتا جا رہا ہے. میرے خیال سے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، مجھے امید ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کو پریکٹس کیجئے، آپ کو بہترین ریزلٹس ملنے والے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ صبح آفٹر فجر اگر سن باتھ لیتے ہیں اور وہ بھی 15 سے 20 منٹ کی اپنی کمر کی سائڈ سے، کبھی بھی فرنٹ سے نہیں لینی، ہمیشہ کمر کی سائڈ سے لینی. شرٹ اتار سکتے ہیں جو میل ہے اور جو فیمیل ہے پیچھے گردن کو زیادہ وہ پرومیننٹ کر سکتے ہیں، گلے کو نیچے کر سکتے ہیں، وہاں سے وہ بالکل دھوپ لگے گی. وہ بال اوپر باندھ لیں اور تو وہاں سے سن باتھ لیا جا سکتا ہے. تو وہ بھی 15 سے 20 منٹ وہاں سے اپنی گردن کی سائڈ سے سن باتھ لیں. صبح ارلی ان دا مارننگ جب سورج نکل رہا ہوتا ہے سب سے بہترین ٹائم وہی ہے. کئی لوگ کہتے ہیں 8 بجے بھی لے سکتے ہیں، 7 بجے بھی لے سکتے ہیں. نہیں، وہ بھی اچھی دھوپ نہیں ہے. جو صبح ارلی ان دا مارننگ جب سورج نکل رہا ہے اسی کے ساتھ نکلتے کے ساتھ جو آپ کو کرنیں اس کی ملتی ہیں وہ سب سے بیسٹ ہیں. یہ کیجئے، پرانایام کیجئے، اچھی ڈائٹ کریں اور پھر 6 ماہ کے بعد رزلٹ دیکھیں کہ آپ بالکل جوان لگیں گے انشاءاللہ تعالی. مجھے اجازت، فی امان اللہ.